बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोहतरम नाज़रीन, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह। डॉक्टर उस्मान शाह एक दफ़ा फिर आपकी खिदमत में। आज मैं अपने मेहमान का तारुफ़ करा दूँ। आज हमारे साथ मोहतरम मेहमान गिरामी जो बैठे हैं, प्रोफेसर मलिक खालिद सुहेल साहब। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम अस्सलाम। प्रोफेसर मलिक खालिद सुहेल साहब सूबा खैबर पख्तूनख्वा के एक बेहतरीन अफसाना निगार, ड्रामा निगार और कालिम निगार है। आपसे आज इस मौजू के हवाले से हमने ये पूछना ये है, लोग कहते हैं इनकलाबात दुनिया में बर्पा होते हैं, अब इनकलाबात कैसे आते हैं? तो हमने सोचा कि आज इस मौजू का इंतखाब किया जाए कि सर से हम उनकी तजुर्बात मालूम कर लें। तो मैं बिला ताख़ीर सर की तरफ आता हूँ और सर से पूछता हूँ, सर इनकलाबात, पहले इनकलाब है क्या चीज़, फिर पूछेंगे कि इनकलाब कैसे आते हैं। तो इनकलाब के बारे में बताइएगा। अस्सलाम वालेकुम। सबसे पहले डॉक्टर उस्मान शाह साहब, आपका बहुत शुक्रिया कि आपने दावत दी एक अहम मौजू पर बात करने की। चूँकि इंसान सोसाइटी में रहता है और सोसाइटी में कुछ चीज़ें अच्छी होती हैं, कुछ बुरी होती हैं, और कभी कभी पूरी सिस्टम जो है सोसाइटी का वो कोलैप्स हो जाता है, कुछ बुरी चीज़ें बहुत शामिल हो जाती हैं। तो जब आप सोसाइटी में कुछ ऐसे इक़दामात करें, कुछ ऐसे काम करें कि वो कच्चियाँ और कमियाँ और बुराइयाँ जो हैं वो तब्दील हो जाएं, तो उस तब्दीली को हम इनकलाब कहते हैं। इनकलाब जो है बुनियादी तौर पर अगर आप देखें तो ये एक ऐसा निज़ाम है, एक ऐसा सिस्टम है, क्योंकि हम सब एक सोसाइटी में रहते हैं, एक समाज में रहते हैं, इंसान एक दूसरे से लेन देन करता है और उस लेन देन के भी कुछ असूल कायदे होते हैं। आप देख लें, इंसान ने जितनी भी तरक्की की है वो रफ्ता रफ्ता वो तो इंसान ने बुनियादी तौर पर अपने समाज को बेहतर बनाया है। उसमें कानून है, उसमें आईन है, उसमें बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं जो एक इंसान को उसकी आज़ादी देता है। जंगल में कोई कानून नहीं, जंगल में कोई सिस्टम नहीं, तो वहाँ पर जिसने जो कुछ किया, क्योंकि वहाँ पर सज़ा और जज़ा का अमल ही नहीं है। लेकिन चूँकि इंसान ने लेन देन करनी होती है, एक दूसरे को देना होता है, तो वहाँ पर अच्छी चीज़ों को वक्त के साथ प्रमोट किया गया है। जहाँ तक इनकलाब की बात है तो आप देखें कि इस कायनात में बहुत सारे, इस दुनिया में बहुत सारे इनकलाबात आए हैं। सबसे बड़ा इनकलाब जिसको हम अपने यकीन का हिस्सा भी रखते हैं, ईमान का हिस्सा भी रखते हैं, और वो है फ़तह मक्का का वाक़या। ये आपसे निजी गुफ्तगू में भी बात कर चुका हूँ कि आप देखिए नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब उनको नबूवत मिलती है और फिर वो उनका हाल देखें, उनकी कैफियत देखें, तो बहुत ही कमज़ोर हवाले से उन्होंने शुरू किया और फिर इतनी बड़ी ताकत के वो सारे अरब के कबाइल जो एक वक्त तक जाहिलियत के दर्जे पर फायज थे, और फिर वही सारे कबाइल इकट्ठे होते हैं और एक सरदार के साथ जो मक्का है, जो कि एक कुफ्र का एक हवाला था, वहाँ पर एक इनकलाब ला कर आते हैं। अगर इसी को मैं कुलिया बनाऊँ और मानूँ और इसको हम आगे बनाएं। सर मैं माज़रत चाहता हूँ, ख़ता कलाम ये पूछना था कि इनकलाबात हमेशा मुस्बत भी होते हैं कि क्या ये मनफी भी हो सकते हैं? फिर उसके बाद आगे हम मेरे ख्याल में इनकलाब हमेशा मुस्बत ही होता है जी। देखें, बुराई जो है जब वो प्रमोट होती है तो उसको प्रमोट करने के अपना एक मैकेनिज़्म है, उसके अपने माफियाज़ हैं, उसके अपने लोग होते हैं जो उसको प्रमोट करते हैं। मिसाल के तौर पर अगर हम अपनी सोसाइटी की बात करें तो यहाँ पर मनशियात हैं, तो उसको गवर्नमेंट तो प्रमोट नहीं करती, ना ही जो हमारे मुस्बत हवाले हैं वो उनको प्रमोट करते हैं, तो उसके अपने लोग होते हैं जो उसको प्रमोट करते हैं। हाँ, उसको रोकने के लिए जब आप आगे आएंगे तो वो इनकलाब होगा, वो तब्दीली। मकसद ये है कि इनकलाबात हमेशा मुस्बत मानों में हम देखेंगे। अच्छा सर, इनकलाबात हम जो कहते हैं इनकलाबात, वो आपसे बात हो रही थी पहले भी कि इनकलाबात यूँ ही तो नहीं आ जाते हैं ना, तो ये इनकलाबात कैसे आते हैं, क्या चीज़ें ज़रूरी हैं, आप क्या समझते हैं? दुनिया के जो बड़े बड़े इनकलाब हैं, अगर आप देखें तो जिस तरह मैंने फ़तह मक्का का हवाला दिया, या अगर आप देख लें कि कम्युनिज़म का इनकलाब आता है रशिया में, या ईरान में इनकलाब आता है, या फ्रांस का इनकलाब है, इन सब में आप चाइना में आया, जितने भी बड़े बड़े इनकलाबात हैं उसमें अगर आप देखें तो उसके 3 बुनियादी एलिमेंट्स हैं। जी। सबसे पहले इनकलाब किसी नज़रिए पर आएगा। नज़रिए से मुराद ये है कि सोसाइटी के लिए एक ऐसा सिस्टम
جو کسی مفکر کی ذہن میں یا کسی اور کے ذہن میں آتا ہے اور وہ کہتے ہیں کہ سوسائٹی کو ایسا ہونا چاہیے، یہ کجیاں، کمیاں، خرابیاں، برائیاں اس طریقے سے دور ہو سکتی ہیں، اس کے لیے سسٹم ہونا چاہیے۔ تو جب ایک نظریہ قائم ہوتا ہے اور پھر اس نظریے کو کچھ لیڈرشپ ہوتی ہے، وہ اس نظریے کو منون قبول کرتی ہے اور پھر اس کو آہستہ آہستہ لوگوں کے ذہنوں میں پہنچاتی ہے اور پھر اس کے بعد ایک آرگنائزیشن بنتی ہے۔ اس طرح میں نے آپ کو پہلے بھی مثال دی تھی کہ قرآن مجید ایک فلسفہ حیات ہے، ضابطۂ حیات ہے، فلسفہ ہے جو کہ الہامی ہے، اس میں انکار نہیں۔ پھر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم خاتم النبیین، بالکل بے شک ان کی لیڈرشپ، عظیم الشان لیڈرشپ، یہ ان کی لیڈرشپ ہوگی اسٹیپ 2۔ اور اسٹیپ 3 جو ہے وہ آرگنائزیشن ہے، جو صحابہ کرام اس دور کے تھے، جو فنا فی اللہ تھے، اللہ کے لیے ان کی زندگیاں وقف ہو گئی تھی، اور وہی لوگ جو اس وقت منتشر تھے اور ایک فلسفے یعنی قرآن کے نیچے، قرآن کے امبریلا کے نیچے آئے اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی آپ کہہ لیں کہ لیڈرشپ کے نیچے آئے، تو پھر فتح مکہ جو کہ اس وقت کے حوالے سے دیکھا جائے تو ایک انسپیکٹڈ چیز تھا۔ اسی طرح آپ یہی کلیہ یعنی تین چیزیں خلاف کے لیے، فلسفہ، نظریہ جو بھی لیڈرشپ اور تنظیم، آرگنائزیشن، ٹھیک ہے، یعنی کسی بھی انقلاب کے لیے 3 چیزیں ضروری ہیں۔ ڈیفینیٹلی اس کے بغیر انقلاب پاسبل نہیں ہے۔ ان میں سے کوئی چیز بھی کم ہو جائے، ایک ایلیمنٹ بھی کم ہو جائے، یعنی ایک نظریہ ہے اور اس کی لیڈرشپ بھی ہے لیکن آرگنائزیشن نہیں ہے، تو وہ وہی ختم ہو جائے گا۔ آرگنائزیشن ہے اور فلسفہ نہیں ہے اور لیڈرشپ بھی ہے، تو یہ 3 ایسے ہیں جو ریسپروکل ہیں، اس کے بغیر ممکن نہیں۔ آپ اسی کلیے کو کسی بھی انقلاب پر منطبق کر لیں تو ریزلٹس آپ کو آ جائیں گے کہ ہاں یہ 3 چیزیں، اس کے علاوہ بھی بہت ساری چیزیں ہوں گی لیکن یہ بنیادی چیزیں ہیں، یہ بنیادی چیزیں، یعنی ہم یہ کہیں گے کہ وہی جو بات شروع میں کہی تھی سر کہ انقلابات یوں ہی برپا نہیں ہوتے، اس کے پیچھے اور اس کے پیچھے ایلیمنٹس ہوتے ہیں، اور بنیادی ایلیمنٹ ایک تو فلسفہ ہے، نظریہ ہے، دوسری لیڈرشپ ہے، اور تیسرا جو ہے تنظیم ہے۔ اچھا، اس میں بنیادی چیز یہ ہے کہ اب جب ہم فلسفے کی بات کرتے ہیں جس سے بیس ہوتا ہے، جو تخم ہے اس کا، تو فلسفہ کیا ہے؟ وہ علم ہے۔ تو اب ہم اپنی سوسائٹی پر دیکھیں تو یہاں پر بھی کچھ، ہم اگر اس ملک کے اسلامی جمہوریہ پاکستان کے حوالے سے بات کر لیں، بہت سارے مسائل ہیں، تو ان مسائل کو ایک ہی چیز سے ہٹایا جا سکتا ہے، دور کیا جا سکتا ہے، وہ ایجوکیشن ہے۔ ایجوکیشن سے بڑا انقلاب نہیں ہے، اور قرآن مجید میں بھی سب سے پہلے کہا گیا ہے اقرا بسم ربک الذی، اور هل يستوي الذين يعلمون والذين، بے شک۔ تو آپ دیکھیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم خود اعلان کرتے ہیں کہ میں استاد اور معلم بنا کر بھیجا گیا ہوں، ٹھیک ہے جی۔ تو انہوں نے قرآن مجید کو نہ صرف وحی ان تک آئی، کنسیو کیا، اور پھر وہ علم جو الہامی علم ہے وہ اپنے رفیقوں کو انہوں نے پہنچایا، صحابہ کرام کو پہنچایا، اور پھر آپ دیکھیں کہ وہ کس طرح پھیلا اور اسلام کی ترقی کیسی ہوئی۔ یہ فتح مکہ سے مطلب یہ تو سمبل ہے انقلاب کا، لیکن قیصر و کسریٰ کے ایوان درج ہوتے ہیں، اس زمانے کو ذہن میں لائے کہ مکہ کہاں ہے اور پاکستان کہاں ہے اور پشاور کہاں ہے، اور مثال کے طور پر تو کہاں کہاں وہ جو ہے یہ روشنی، یہ پیغام ان کا پہنچی۔ تو کہنے کا مقصد یہ ہے کہ انقلابات جو ہوتے ہیں اگرچہ ایک سوسائٹی میں آتے ہیں لیکن اس کے اثرات دورس ہوتے ہیں، لیکن بنیادی چیز وہ فلسفہ ہے جس کا تعلق علم سے ہے۔ تو علم جو ہے آج بھی اگر سوسائٹی پر ہم اس فلسفے کو تھوڑا سا منطبق کریں تو ہماری نجات جو ہے، جو انتشار اور جو اس وقت آپ دیکھ لیں کہ پاکستان کی جو حالت ہے یا بہت سارے ممالک کی حالت ہے، تو اگر دیکھا جائے تو اس میں ہم نے اگر ایک چیز ہمیں موقع ملے کہ ایک چیز آپ ٹھیک کر لیں تو وہ ہمارا ایجوکیشن سسٹم ہوگا، کیونکہ ایجوکیشن سسٹم آپ کی قوم بناتا ہے، آپ کی نسل بناتا ہے، آپ کو اچھے برے کی تمیز سکھاتا ہے، آپ کے اخلاقیات کو سنوارتا ہے، پھر اسی سے لیڈرشپ آگے سے آئے گی اور پھر اسی سے تنظیم بھی بنے گی۔ بہت شکریہ سر، آپ کو بہت شکریہ اپنا وقت دیا۔ تو ناظرین، آپ نے پروفیسر ملک خالد سہیل صاحب کو سنا، باقی آپ خود سوچئے گا کہ انقلابات یوں ہی برپا نہیں ہوتے، اس کے لیے کچھ لوازمات ضروری ہیں۔ بہت شکریہ۔